अस्सलाम वालेकुम। करवा सच के साथ मैं हूं आपका होस्ट फरूक अहमद। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के मसाइल पर। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमपीए कासिम नदीम साहब। सर आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? आपका वालेकुम। शुक्र, मैं ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले तो सर साहिवाल सिटी का एमपीए बनने पर हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया। सर आप सबसे पहले जब पंजाब असम्बली में गए आपके जहन में क्या फीलिंग थी? पहली बात, अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ताला ने मौका दिया कि मैं उन चंद हजरात में से अल्लाह ताला ने मुझे शुमार किया कि जो 12.5 करोड़ अवाम की नुमाइंदगी कर रहा है। और जब मैं पंजाब असम्बली में पहली दफ़ा गया तो मेरे जहन में बहुत सारी चीज़ें थी, और ख़ास तौर पे जो लेगेसी मुझे मलिक नदीम कामरान साहब की तरफ से मिली है, मेरा सबसे पहला जो तसव्वुर था उसकी तरफ गया कि कभी वो इस रास्ते पे चलते हुए पहली दफ़ा इस असम्बली में आए थे, और आज अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया है कि 25 साल के बाद मैं उसी रास्ते पे चलता हुआ असम्बली में आया हूँ। और उसी अज़म के साथ मैं उस असम्बली में दाखिल हुआ कि जिस तरह मेरे वालिद साहब ने, मलिक नदीम कामरान साहब ने, इस असम्बली में दाखिल होने के बाद अपना नाम, अपनी पहचान और अपना एक मकाम, और ख़ास तौर पे जो साहिवाल की पहचान बनाई है, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे मैं उन्हीं कदमों पे चलते हुए अपना भी एक मकाम बनाऊं और उसी तरह साहिवाल की पहचान को बरकरार रखूं। कासिम साहब, साहिवाल की आवाम ने आपसे बहुत सी उम्मीदें लगाई हुई हैं। आप अपने वालिद मोहतरम की रवायत को बरकरार रखते हुए क्या इसी तरह खिदमत को जारी रखेंगे? अल्लाह के फजलो करम से उसी अज़म और उसी जज्बे के साथ मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूंगा कि जो साहिवाल की आवाम ने मेरे से उम्मीदें, बल्कि वो उम्मीदें मलिक नदीम कामरान साहब की ज़ात से ज़्यादा वाबस्ता हैं, क्योंकि लोगों ने हमेशा उनको एक मेहनती और एक ऑनेस्ट और एक खड़ा लीडर की सूरत में साहिवाल को एक नुमाइंदगी मिली हुई थी, जिसका मुझे बहुत ज़्यादा एहसास है। और मेरी इंशाल्लाह पूरी कोशिश है कि लोगों का जो भरोसा है जो मलिक नदीम कामरान साहब के नाम के साथ है, वो मेरे पे भी कायम हो और मैं भी उसी लगन के साथ अपना एक मकाम बना सकूं। कासिम साहब, अपने वालिद मोहतरम मलक नदीम कामरान साहब की सेहत के बारे में बताएं। उनकी सेहत का थोड़ा सा इशू तो चल रहा है। आप सबसे भी यही दरख्वास्त है, और आपके प्लेटफॉर्म से जो हजरात देख रहे हैं उनसे यही दरख्वास्त है कि उनकी सेहत के लिए अल्लाह ताला से दुआ करें। इम्प्रूवमेंट है लेकिन वो बड़ी स्लो स्पीड पे, एज की वजह से भी है और कुछ उनकी बीमारी की वजह से भी है। आप सबसे बस यही दरख्वास्त है, और ख़ास तौर पे माह रमज़ान का महीना है, तो अल्लाह ताला हम सब की दुआओं को कबूल करे और मलक साहब को सेहत कामला और आजिला अता करे। मलक साहब, बाकी सियासतदानों की तरह क्या आप भी इकदार के मज़े लूटेंगे या अपनी आवाम के लिए कुछ करेंगे? देखिए, मैं ये सवाल मेरे से बहुत ज़्यादा किया जाता है कि आपको कैसा महसूस होता है कि जब आप एमपीए बन गए हैं। तो मैं अल्लाह ताला से डर के ये बात करता हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि ये चीज़ें, इक़्तिदार जो चीज़ें हैं, ये मैंने मलिक साहब की शक्ल में अपने घर में पहले भी देखी हैं। तो मुझे कोई इस तरह का कोई ज़हन में ऐसी चीज़ नहीं है कि मुझे कोई बहुत ही बड़ी चीज़ मिल गई है और मैं इसको अपने सर पे सवार कर लूँ। मैंने इक़्तिदार भी देखा है और मैंने ऑपोज़िशन भी देखी है। तो मैंने ज़िंदगी के सियासतदान के दोनों जो फ़ेज़ेज़ हैं, वो मैंने बखूबी देखे हुए हैं। तो मुझे इसलिए बहुत अच्छे तरीके से इस चीज़ का अंदाज़ा है कि जब अल्लाह ताला इक़्तिदार देता है तो उसके साथ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है, और ये इक़्तिदार की एक मुद्दत होती है जो एक वक्त में ख़त्म होती है। तो मुझे इन दोनों चीज़ों का बहुत एहसास है। मलक साहब, आप हुकूमत में बैठे हैं और इकदार में हैं। हुकूमत और आपने आवाम के लिए कोई नए प्लान बनाए? जी, बहुत ज़्यादा प्लान है। ख़ास तौर पे मेरी लीडर, मेरी मैडम सीएम साहिबा मरीम नवाज साहिबा ने 1 महीने के अरसे के अंदर जो अपनी सीएमशिप की है, उन्होंने कोई तकरीबन 29 के करीब प्रोग्राम्स लॉन्च किए हैं। इंशाल्लाह इसी तरह वो जितने भी प्रोग्राम्स हैं उनका लाजमी सी बात है कि मेरी पूरी कोशिश है कि वो साहिवाल में भी रिफ्लेक्ट हो और साहिवाल के वहाँ भी उन प्रोग्राम से पूरी तरह मुस्तफ़ीद हो सके। और इंशाल्लाह बड़ी कोशिश है कि हम आईटी सेक्टर में और ख़ास तौर पे सेफ सिटी के प्रोजेक्ट्स में, इन चीज़ों में हम साहिवाल को एक नुमाया हक जो है पंजाब हुकूमत से लेकर दें। कासिम साहब, क्या ऐसा बेहतर ना होता जो रमज़ान रिलीफ पैकेज का ऐलान किया गया है, इसकी बजाय बिजली, गैस और
دوسری سہولتیں عوام کو دی جاتی جس سے عوام کو روزگار ملتا؟ آپ کی بات درست ہے کہ ہمیں ان چیزوں کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، لیکن جہاں تک یہ ہے کہ رمضان ریلیف پلان کو ہم چھوڑ کے تو ان چیزوں پہ توجہ دیں، میرا خیال ہے کہ ہمیں دونوں چیزوں کو سائیڈ بائی سائیڈ لے کے چلنا چاہیے، یہ بھی ضروری ہے اور وہ بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ اور انشاءاللہ ہم نے ایک چیز کے اوپر اب کر لیا ہے، اب یہ انشاءاللہ رمضان جیسے ہی ختم ہوگا تو آپ دیکھیں گے کہ میڈم سی ایم کی جو ڈائریکشنز ہے وہ اب بجلی کی طرف، گیس کی طرف اور روزگار کی طرف جائے گی، اور انشاءاللہ مل کے اس کے اوپر بڑی اچھی پروجیکٹس بھی لے کے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس کے اوپر بہت اچھی لیجسلیشنز بھی ہو رہی ہیں۔ اچھا قاسم صاحب، ایک بہت بڑا مسئلہ جو عوام کو درپیش مسائل سے آ رہا ہے، یہ سیوریج کا نظام پورے شہر میں بری طرح متاثر ہے، اور جو سرکاری پانی ہے وہ کئی کئی دنوں سے نہیں آ رہا۔ اس حوالے سے اپنی عوام کو کوئی میسیج دینا چاہیں کہ وہ کب تک یہ سلسلہ جو چلتا رہے گا یا عوام کو سہولت میسر ہوگی؟ آپ نے بہت اچھی بات کی، سیوریج کی اور پانی کے مسائل کی، یہ بنیادی چیزیں ہیں جو کہ ہر جگہ پہ ہر حکومت کو اپنی عوام کو دینی چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی جب توجہ نہیں دی جاتی تو اس طرح کے معاملات جو ہے نا، جو اگر آج 20% ہے تو توجہ نہ دینے کی وجہ سے وہ ملٹی پلائی ہوتا رہتا ہے۔ تو پچھلے کچھ عرصہ میں ان چیزوں پہ جب توجہ نہیں دی گئی تو وہ مسائل اتنے زیادہ ملٹی پلائی ہو چکے ہیں کہ ان کو اب آہستہ آہستہ جو ہے ہم توجہ بھی دے رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہے کہ جیسی حکومت آئی ہے، پی سب کا جو پروگرام ہے ہمارا، اس نے بھی ایک فاسٹ ڈائریکشن میں کام شروع کر دیا، اور انشاءاللہ یہ جیسے ہی ہمارا پی سب کا پروجیکٹ مکمل ہوگا تو بہت سارے جو ہمارے بنیادی شہر کے مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ میرا اس کے اوپر پورا فوکس ہے، میری ہر دوسرے تیسرے دن اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل میں ڈسکشنز بھی ہوتی ہیں، اور میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہم جلد از جلد اپنا یہ والا پروجیکٹ جو ہے اس کو کمپلیٹ کریں۔ اس سے ہماری بہت ساری جو ہے نا انفراسٹرکچر کی سہولیات، ہماری جو یہ سیوریج کا نظام ہے، اس میں کافی بہتری آئے گی انشاءاللہ۔ قاسم صاحب، اینڈ پر ساہی وال کی عوام کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ پہلے تو میں آپ کا جو ہے نا شکریہ ادا کروں گا، کیونکہ جیسے میری خاص طور پہ حلقے کے لوگوں کو یہ بات کا بخوبی علم ہے کہ جیسے ہی الیکشن کے رزلٹس آنے شروع ہوئے اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے ہی ملک ندیم کامران صاحب کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرانا پڑا، تو میں باضابطہ طور پہ اپنے بھائیوں کا، اپنی بہنوں کا، اپنی ماؤں کا، اپنے دوستوں کا، اور خاص طور پہ میری جو ینگسٹرز ہیں، خاص طور پہ مسیحی برادری، ہماری پارٹی کے جتنے بھی ونگز ہیں، میں کسی کا بھی باضابطہ طور پہ شکریہ نہیں ادا کر سکا، لیکن آپ نے مجھے آج موقع دیا ہے تو میں پراپر طریقے سے ان کا ایک تو شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، ان کی محبتوں کا شکریہ، ان کے ووٹوں کا شکریہ، اور انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ عید کے بعد ملک صاحب بھی انشاءاللہ سہیوال آ جائیں گے، اور میں باضابطہ طور پہ سب کے ساتھ مل کے بھی ان کا شکریہ ادا کروں گا۔ خاص طور پہ میں ایک یہ بھی پیغام دینا چاہوں گا کہ سہیوال ہمارا ایک بڑا خوبصورت اور پرامن شہر ہے، اور پرامن شہر کی وجہ جو ہے میں بنیادی طور پر سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے یہاں کے سیاستدان ہیں، خواہ وہ کسی بھی پارٹی سے ہو، انہوں نے ایک بڑی ہی اچھی روایت رکھی ہوئی ہے کہ وہ محبت اور اخلاص کے اور احترام کے جو رشتے ہیں انہوں نے وہ قائم رکھے ہوئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب میرے پہ ذمہ داری ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا ہے تو میں انہی رشتوں کو سب سے پہلے برقرار رکھوں گا، تاکہ جو محبت کے جو رشتے ہیں وہ برقرار ہیں، اور جو نفرت ہے اس سے ہم دور چلے جائیں۔ بہت شکریہ قاسم صاحب، آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور اپنی عوام کو ایک اچھا میسیج دیا۔ اپنے میزبان فاروق احمد کو اجازت دیجیے، ٹائم ناؤ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی شخصیت کے ساتھ۔